अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? राजधानी की कहानी सफ़र भी करूँ नाल तो राजधानी की कहानी भी दसूँ। अज पंजवा निवार है, बारिश है और मुसलसल बारिश है। जी बारिश थी खड़ी दफ़ा सामन दे विच बड़ी खौफनाक बारिशां हैं। इस्लामाबाद दे विच ई तरह का पैटर्न जिहड़ा मौसम का है वो पहली दफ़ा दिखा गया। रात बारिश शुरू थी है, फजर नाल बारिश होती है, वल देह को बारिश रुक वेंदी है, शाम को ना निशान ही होता बल्कि फजर उठो जो सही रात की बारिश शुरू थी चुकी होती है। ये बारिश का पैटर्न असा पिछले 5 दिन तो कट देते हैं। इस सूरत हाल अहवाल है। बाकी राजधानी के खबर कलोकिया खान साहब जहान खान साहब को अडियाला जेल तो मुंतकिल करना ने शिफा इंटरनेशनल पता ये लगे जो खान साहब को वल्दा अडियाला जेल मुंतकिल कर दिता गया। रात जी खबर दी है, मुख्तलिफ सहाफ़ी खबर देंगे पर अडियाला जेल को कवर करने वाले सहाफ़ी उन्होंने मुताबिक रात को तकरीबन लगभग 12:30 बजे के करीब खान साहब को अडियाला तो शिफ्ट कर दिता गया। तो पता ये लगा कि इतना लोग जमा हैं शिफा इंटरनेशनल के बाहर, कारकुन जमा हैं, उन्होंने फुल पत्तियां नछावर की। एक पुलिस की समझ कनवाए के काफिला आया भी है, एक गड्डी आई है, उनके बारे ये रिपोर्ट किया गया। उतना मौके पर मौजूद जितना भी सहाफ़ी हैं, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने आखे कि जे खान साहब को मुंतकिल कर दिता गया। वाल फजर नाल खबर आई है कि खान साहब बल्दा हस्पताल पुज गए, अपना अडियाला जेल पुज गए। दो गाली सामने आईया पैन कि खान साहब जोड़ा है शायद उन्होंने पिम्स घेन के गए उतना शायद उन्होंने कोई टेस्ट है, कोई टीका शीका लगे। कुछ लोगों का ख्याल है कि उतना टेस्ट नहीं थी, टीका शीका भी नहीं लगा। बहरहाल जो भी सूरत हाल अहवाल है ये खबर अडियाला दी तो खान साहब बल्दा अडियाला पहुँच चुके हैं। तो बाकी जनाब सूरत हाल एक इतला भी है, कुछ सहाफ़ी जोड़े हैं सारे दोस्त सदीक जान साहब का था ये भी आखन सदीक जान आता बेटा कि जनाब खान साहब उन्होंने एक अगू एक बेस सहाफ़ी को कोट करते हुए खबर दी है कि जेड़े खान साहब हैं वो अपने नाम के नाल NRO का ठप्पा नहीं लवावन चाहते। ये गल खान साहब अडियाला जेल मुंतकिल थी मन तो इनकार कर दिते। ये एक गाल है। हालांकि ये अगर इस तरह की कोई गाल होया तो खान साहब के हमशीर गान जोड़े हैं वही गाल को दसे ना रिपोर्ट करे ना। रात तो अलीमा खान का ट्वीट हा कि डॉक्टर फैसल सुल्तान तो उज़मा खान पुज चुके अडियाला जेल तो उतों खान साहब की शिफा इंटरनेशनल मुंतकली का जोड़े इकदाम हैं वो किए मैंने पैन उले तो ये गल सामने नहीं आई। बहरहाल ये एक खबर है, एक एंगल है खान साहब की मुंतकली के हवाले नाल कि जनाब खान साहब शायद ये ठप्पा नहीं लवावन चाहते अपने नाम के नाल कि खान साहब शायद कोई NRO गिनते पैन। ये गल खान साहब इनकार की। बहरहाल इतला ये भी है, मुतजाद इतला थी सकती है, कन्फर्मेशन तो जाहिर है वो लिहासी जो वेले ऑफिशियल सोर्सेज तो कोई गाल सामने आती या खान साहब की हमशीरगान जोड़े हैं वो कोई गाल करे सन वो आके दसे सन। क्योंकि उज़मा खान के बारे पता कि वो अडियाला जेल पुजन, फैसल सुल्तान पुजन। एक खबर भी दी गई है कि फैसल सुल्तान साहब जोड़े हैं वो उन्हें तक जरा कॉनवे हा उन्हें को शिफा गिन हैं तो जोड़े कॉनवे के उज़मा खान हैं तो खान साहब हैं वो कॉनवे जोड़ा है सीधा पुज गए अपना पिम्स उत्था जनाब कोई टेस्ट वेस्ट है। बहरहाल जो भी ये टेस्ट है नहीं तो ये इतला भी है कि हुकूमत ने शायद उन्होंने टेस्ट नहीं करवाए। ई तरह की खबर भी चल पैन। बहरहाल अज सारा नहीं ये खबर ही सामने आ जा रहा सन तो राजधानी के खान साहब की मुंतकली दी खबरों की धूम आई। रात को सोशल मीडिया पर धड़ाधड़ वीडियोज़ हैं जनाब, लोग हैं खुश थींदे पैन तो कोई निहाल थींदे पैन।
کیا گالیاں کیا خبراں کچھ سارے دوست جڑے ہیں اڈیالہ جیل کو کور کرنے والے لوگ ہیں جڑے اوریجنل صحافی ہیں سارے اپنے نیشنل میڈیا نال وابستہ صحافی ہیں انہوں کا خیال ہے کہ یہ جڑا کچھ دھما چوکڑی سوشل میڈیا تے لگی کھڑی ہے یہ بھولے بھالے لوگ ہیں یہ سارے یار احمد بھٹی صاحب ہیں صحافی ہیں دنیا دے انہوں نے کل یہ گل کی ہے. بہرحال یہ حال حویلا ہے راجدھانی دا تے کل قومی اسمبلی دی بل شل بھی پاس تھے ہیں. باقی روز دی خبر جڑی آندی ہے اسلام آباد چونکہ پٹرول مہنگا ہے ڈیزل مہنگا ہے کل ڈیزل 32-33 روپے سستا کیتے نے تے اج بلدا 1.5 روپے مہنگا کر دیتے نے تے پٹرول بھی 27 پیسے ہے مہنگا. یہ حال حویلا ہے جناب. سستا تے مہنگا روز 4 پیسے سستا تے 1.5 روپے مہنگا 7 روپے مہنگا تے 82 پیسے سستا. یہ 17 جولائی تو ہون تک دی کارکردگی حکومت عوام نال جو کچھ کرنی پئی ہے یہ بہرحال یہ ایک نوی تاریخ ہے جڑی رقم تھی پئی ہے. باقی اپوزیشن جماعتاں بھی کٹھا تھیندیاں پین. کل مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ملاقاتاں کیتے محمود خان اچکزئی نال کوئی گرینڈ اپوزیشن جا گالی بھی چلن شروع تھی گئے. بہرحال یہ جڑیاں خبراں ہیں یہ ملکی سیاست دا رخ متعین کرے سن تے اگو دیکھو کیا تھی نے کہ سپریم کورٹ تا بلدا آکھیا حکم دیتا کہ جناب شفٹ کرو خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل تے خان صاحب شفا انٹرنیشنل تا شفٹ نہ تھے بھاویں اپنی مرضی کرو تو بھاویں کہیں بھی وجہ کرو. بہرحال یہ ایک صورتحال سامنے آ گئی ہے. عجیب ہوتے خبریں ہو سن. باقی موسم میں خیر خبریں تو روز لیندے رہ سن یہ خبراں بھی نال چلدے رہ سکتے ہیں. ہر ایک لوگوں کی اجازت سب پسے کریں ٹریفک دے وچ پارک روڈ انڈر پاس دی تعمیر جڑی ہے ایک سارے واسطے ایک ڈراؤنا خواب نہیں ہوتی. روٹ تے سفر کرنے والے لوگوں واسطے ایک بڑا مسئلہ بن کے سامنے آئی ہے کہ لوگ اس صورتحال دے وچ بڑے اذیت کا شکار ہیں. خاص طور تے جڑے میہ بارش تھی ونجے تو ول گھنٹہ بندہ اتنا ٹریفک وچ پھس دے فجر نال ویندے ہوئے بھی تے شام کو آندے ہوئے بھی. یہ خیر خبر ہیں. باقی جناب جڑا خبراں ہو سن وہ تو کچھ سوں صوبے دی بحث وہ بھی چھڑی ودی ہے ان دا حال حویلا بھی دسوں. باقی بھی ہوں دسوں اجازت میری درخواست یہ کہ سائیں ولاگ کو شیئر لازمی کرائے بھاویں تو سائیں کو فیس بک تے دے بیٹھے تو بھاویں ٹویٹر تے بھاویں ٹک ٹاک تے اتنا بھی تو سائیں کو ڈیٹیل لازمی شیئر کر سکو. رب سونے دے حوالے.